कुछ लोग जलसे जुलूस कर रहे हैं। एक जलसे पे 25 करोड़ रुपया खर्च आता है, 25 करोड़ रुपया। ये बड़ी बड़ी स्टेजें जो आप देखते हैं, बड़ी बड़ी स्क्रीनें आप देखते हैं, और आप देखते हैं कि जलसे के अंदर ट्रांसपोर्ट भी दी जाती है, जलसे के अंदर लाइटिंग का भी इंतजाम किया जाता है। तो क्या ही अच्छा हो कि इस वक्त सियासत ना की जाए, इस वक्त रियासत को देखा जाए, इस वक्त पाकिस्तानी शहरियों की मदद की जाए, बजाय इसके कि स्टेज पे चढ़ के चमक दमक के साथ, रोशनियों के साथ जलसे किए जाएं। वही 20-25 करोड़ रुपया जो एक जलसे पे खर्च आ रहा है, वो सैलाब ज़दगान के घर की तामीर और तरक्की में मैं मुतालबा रखना चाहता हूं कि जो सियासी जमात इस वक्त जलसे कर रहे हैं, सिलसिले को बंद करें और वो तामीर और तरक्की के लिए पैसा इस्तेमाल हो। ना तो मैं यहाँ पे मशीर के तौर पे आया हूँ, ना यहाँ पे वफाकी वजीर के तौर पे आया हूँ। मैं आपका दुख दर्द देख के आपके एक भाई के तौर पे आया हूँ, इसलिए आपके दरमियान आज यहाँ आया बैठा हूँ। मैंने अभी मंगरोठा में आगे जाकर उन बस्तियों का जायजा लिया जहां पर घर के घर बह गए हैं। सैलाबी रेले ने यहां पर इतनी तबाही मचाई है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। ये कुदरती आफत है, ये किसी के कंट्रोल में नहीं होती, और ये मौसमी तब्दीली जो पूरी दुनिया में हो रही है, ये उस वजह से सैलाब आते हैं। और मैं आज यहाँ पर जो हालात देखे हैं, मुझे वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ साहब की भी हिदायत थी कि तौसा की तहसील में जाके जहाँ पे सैलाब ने सबसे ज़्यादा तबाहकारी मचाई है, वहाँ का दौरा किया जाए, आप हजरात से, भाइयों से, बुजुर्गों से मुलाकात की जाए और यहाँ पे जो नुकसान हुआ है उसका तखमीना भी लगाया जाए। देखिए, ये जो अशियाए खुर्दनोश की, खाने पीने की चीज़ों की किल्लत है, ये आनी है। ये जहाँ जहाँ तबाही होती है वहाँ पे ये किल्लत पैदा होती है। वो हमारा फ़र्ज़ है, वो हम इंशाअल्लाह उसकी तरसील में, वो आप तक मुहैया करने में कोई दिक्कत नहीं आने देंगे। ख्वाजा निज़ाम साहब तशरीफ़ रखते हैं, ख्वाजा निज़ाम साहब मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं, अब्दुल अलीम शाह साहब बैठे हैं, बैरिस्टर अली अब्बास साहब बैठे हैं। तो मैं आपको यकीन दहानी कराता हूँ कि एक तो अशियाए खुर्दनोश के हवाले से, खाने पीने की अशिया के हवाले से कोई इंशाअल्लाह किल्लत नहीं होगी। हम इसको यकीन दहानी इसकी आपको कराते हैं। और मरियम बीबी साहिबा भी यहाँ से होके गए और उनका भी मुझे हुक्म था कि तौसा में खाने पीने की चीज़ों की कोई किल्लत नहीं होनी चाहिए, तो उनका भी हुक्म था जिस पे मैं हाजिर हुआ हूँ। और देखें, ये जो तामीर है घरों की, इसका एक मरला आना है। अभी पूरे मुल्क में जैसे कि जहाँ तबाही हुई, उसी तरह सखर में, सिंध में, लसबेला में, बलोचिस्तान में, गिलगित बल्तिस्तान, ग़िज़र में, हर जगह पे ये तबाही आई है। कई जगह पे बस्तियों की बस्तियां जो हैं वो उजड़ गई हैं। मगर ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि इस कठिन वक्त में हम आपके साथ खड़े हों, आपका दुख दर्द बांटें। मैं आज सोचा था कोई सियासी बात नहीं करूँगा, मौका नहीं है, मगर मैं जब तौसा आया तो मुझे ये ख्याल आया कि एक सरदार साहब यहाँ से वज़ीर आला भी रहे हैं। अगर वज़ीर आला की तहसील का ये हाल है तो मैं पूछना ये चाहता हूँ कि वो अरबों रुपया जो तौसा के नाम पे लाहौर से आया, वो मुझे कहीं लगता हुआ नजर नहीं आया। अगर वो पैसा जहाँ पर लगा होता तो ये तबाहकारी तो ना होती। मैं तो हैरान हूँ कि यहाँ से वज़ीर आला ये कहते रहे कि मुझे वज़ीर आला इसलिए बनाया गया है कि मेरा तौसा से ताल्लुक़ है, मेरे घर में बिजली नहीं है, मैं यहाँ पे तामीर व तरक्की करना चाहता हूँ। माजरत के साथ मुझे वो तामीर व तरक्की जो मैंने सुन रखी थी वो कहीं पे नज़र नहीं आई। कतई नज़र इस बात से जो घर मुनहदिम हुए हैं, जो घर तबाह हुए हैं, इनकी बहाली यकीनन हुकूमत की जिम्मेदारी है कि इनकी बहाली जो है वो करवाई जाए। मैं वापस जाकर इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म साहब को एक मुफस्सल रिपोर्ट भी पेश करूँगा। और अभी भी जो इमदादी कार्रवाइयाँ वफाकी हुकूमत की तरफ से हो रही हैं, शहबाज शरीफ साहब ने हमेशा जनूबी पंजाब को खुसूसी तवज्जो दी है। वो 2010 का फ्लड हो, वो आपकी सड़कें हों, वो आपके हस्पताल हों,
وہ آپ کی موٹر وے ہو, یہ میاں نواز شریف صاحب نے موٹر وے بنائی ہے جس کی وجہ سے سفر بہت کم ہو گئے ہیں. تو جو تعمیر و ترقی کا سفر اور جو ہمارا نصب العین بھی ہے اس کو انشاءاللہ جاری رکھا جائے گا. اور میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں کس طرح اس دکھ درد کا اظہار کروں. جو مناظر میں نے یہاں پہ دیکھے, جو یہ شہداء کا قبرستان ہے وہ اب تک اس میں پانی کھڑا ہے, اور دکھ ہوتا ہے کہ یہ جس طرح سیلابی ریلا آیا اور لوگ بے سر و سامانی کی حالت میں ہیں. میں نے یہاں پہ دریافت کیا, اللہ کا شکر ہے یہاں پہ بیماری نہیں پھیلی. میں نے پتہ کیا مقامی جو رہائشی تھے, آپ بھی مجھے بتائیں کوئی بیماری تو یہاں نہیں پھیلی ابھی تک. اللہ کا شکر ہے کہ یہاں پہ ابھی ادویات کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ یہ اشیاء خورد و نوش کی جو ترسیل ہے وہ خواجہ نظام صاحب یہاں پہ یقینی بناتے رہیں گے. ہماری طرف سے انشاءاللہ کوئی کمی نہیں آئے گی. جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اس کے تحت بھی جو پیسے دیے جا رہے ہیں وہ بھی ترسیل جاری رہے گی. مگر مکانات کی تعمیر کے حوالے سے اس پہ انشاءاللہ وفاقی حکومت کوئی لاہ عمل دے گی, مگر ابھی فی الحال جو سیلابی صورتحال ہے اس سے نمٹنے کے بعد اس کا مرحلہ آئے گا. تو جو ہو سکا اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ کریں گے. اور میاں شہباز شریف صاحب کی پہلے دن سے یہ کوشش ہے کہ جب تک ایک ایک شخص اپنے گھر میں بحال نہیں ہو جاتا, اپنے گھر میں واپس نہیں پہنچ جاتا, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے. ہر گھر کو آباد کریں گے, ہر گھر کو انشاءاللہ آباد کریں گے. جو ہو سکا وہ کریں گے. اور یہ بالکل سیاست کا وقت نہیں ہے. کچھ لوگ جلسے جلوس کر رہے ہیں. ایک جلسے پہ 25 کروڑ روپیہ خرچ آتا ہے, 25 کروڑ روپیہ. یہ بڑی بڑی سٹیجیں جو آپ دیکھتے ہیں, بڑی بڑی سکرینیں آپ دیکھتے ہیں, اور آپ دیکھتے ہیں کہ جلسے کے اندر ٹرانسپورٹ بھی دی جاتی ہے, جلسے کے اندر لائٹنگ کا بھی انتظام کیا جاتا ہے. تو کیا ہی اچھا ہو کہ اس وقت سیاست نہ کی جائے, اس وقت ریاست کو دیکھا جائے, اس وقت پاکستانی شہریوں کی مدد کی جائے, بجائے اس کے کہ سٹیج پہ چڑھ کے چمک دمک کے ساتھ, روشنیوں کے ساتھ جلسے کیے جائیں. وہی 20-25 کروڑ روپیہ جو ایک جلسے پہ خرچ آ رہا ہے وہ سیلاب زدگان کے گھر کی تعمیر و ترقی میں مطالبہ رکھنا چاہتا ہوں کہ جو سیاسی جماعت اس وقت جلسے کر رہے ہیں سلسلے کو بند کریں اور وہ تعمیر و ترقی کے لیے پیسہ استعمال ہو. تو ہم انشاءاللہ پوری محنت کریں گے, چین سے نہیں بیٹھیں گے, کیونکہ یہ میاں شہباز شریف صاحب کا, میاں نواز شریف صاحب کا ہمیشہ سے وتیرہ رہا ہے. کوئی قدرتی آفت آ جائے وہ چین سے نہیں بیٹھتے. اب بھی دن میں 12 گھنٹے وہ اسی کام میں لگے ہیں, کبھی ملک کے ایک کونے میں, کبھی دوسرے کونے میں. تو میں ان اشعار کے ساتھ آپ سے اجازت لوں گا کہ ہم نے انشاءاللہ اس سیلاب میں اتنی محنت کریں گے کہ آپ کو تعمیر و ترقی ہوتی ہوئی نظر آئے گی. اور ہمیشہ سے ہمارا یہ عزم رہا ہے, یہ نصب العین رہا ہے. تو محنت کر تے محنت دا سلا جانے خدا جانے, تو ڈیوا بال کے رکھ چا ہوا جانے خدا جانے, اے پوری تھیوے نہ تھیوے مگر بیکار نہیں ویندی, دعا شاکر تو منگی رکھ دعا جانے خدا جانے. بہت بہت شکریہ.